किसी एक ने भी नहीं कहा, हजारों का इज्तिमा और सारे खामोश। ऐ अल्लाह के बंदो, कोई एक तो उठ के खड़े हो जाओ, कुरान भी जानते हो, हदीस भी जानते हो, शरीयत भी जानते हो, कहा खबरदार बड़ी बात न करना। क्यों? कहा कि हमारा अकीदा ये है और क़यामत तक सुन्नियों के अकीदे पे मोहर सबक करना चाहते हैं। कहा क्या? कहा हमारा अकीदा ये है, जिसको कोई न देखे अली देख लेता है। जुमले में मासूम हुए तो मैं अगला जुमला में कह दूं, उनका अकीदा ये है, जिसको अली भी न देखे उसको मेरा नबी देख लिया करता है। तू देख सकता वो बोलो नहीं, और उससे हो और तो फिर बोलो यार। आज का दिन तो वैसे भी माफ करने का दिन है। कहा कि हुजूर ने कहा अली तू देख भी नहीं सकता। अब हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज़ करने लगे, हुजूर अगर आप मेहरबानी फरमाएं तो क्या मुश्किल है? सुभान अल्लाह। अगर आप मेहरबानी फरमाएं तो क्या मुश्किल है? मेरे नबी ने फरमाया, है अली चलो आओ। चलते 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 बाग में आ गए। बाग में आए ना तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के खजूर के करीब खड़े हुए, उस पर रखा हाथ, सुभान अल्लाह, खजूर पे रखा, जो खजूर पे हाथ रखा ना, तो हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज़ करने लगे, हुजूर किसी ने हमारे और आपके आने के नारे लगाए हैं। सादा कर दूं तो इसका मफ़हूम ये निकलता है कि हुजूर किसी ने मेरे और आपके आने की खुशी की है। सुभान अल्लाह। किसी ने मेरे और आपके आने की खुशी की है, उसने नारे लगाए, नारे लगाते। हुजूर ने कहा किसी ने नारे लगाए हैं, आपने कमर पे हाथ रख दिया। मेरे नबी ने फरमाया ये है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अच्छा लगे हाथ में एक बात यहाँ पे अर्ज़ कर दूं, मेरे नबी ने उस तने पे हाथ रख के पूरी कायनात को अकीदा ये दे दिया है कि कहते हो कि तुम्हारे घर में नबी और अली आए, तो तरीका ये है कि तुम नबी और अली के आने पे नारे लगाओ, मदीने से काम हम कर दिया करते हैं। या रसूल अल्लाह, या अली जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। अब हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अली ये है जो हमारे आने के नारे लगा रहा था। यहाँ तक तो बात होती है। अब मैं अगली जो बात आपको अर्ज़ करना चाहता हूँ वो समाप्त करें। हुजूर ने फरमाया हाज़िही सैहानी, ये सैहानी है। और सैहानी ये जो हज और उम्रे के लिए लोग जाते हैं तो वापस परत जाते हैं, वहाँ पे भी वो देखते रहते हैं, वहाँ पे पूछा जाता है ये खजूर कौन सी है, ये कौन सी है, ये कौन सी है, तो एक खजूर दिखा के कहते हैं ये सैहानी है। ये क्या है? सैहानी। ये क्या है? सैहानी। सैहानी किसको कहते हैं? स्वाद या हा अलिफ नून या सैहानी। ये सैहानी किसको कहते हैं? कहा शोर मचाने वाली। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सैहानी शोर मचाने वाली। मैंने कहा आका ये तो बाजरा अगर कहीं पे लगी हुई हो स्टॉल पे तो खामोश होती है, गोदाम में पड़ी हो खामोश, बाग में हो तो खामोश। कहा वैसे तो खजूर शोर नहीं मचाती, लेकिन इसने हमारे आने पे शोर मचाया है और हमने इसका नाम रखा है। आप उठा के बोलो जरा प्यार से सुभान अल्लाह। आका फरमाते इसलिए हमारे आने पे शोर मचाया है, हमने इसका नाम रखा है। आका कहना क्या चाहते हैं? कायनात को बताना चाहता हूँ, अगर ये तय हो के हमारी मोहब्बत
محبت میں نعرے مارے ہم اس کا نام نہیں مٹنے دیتے تو شہر کے سامنے کھڑے ہو کے نعرے مارے. سبحان اللہ, کیا بات ہے. اچھا چلیں بات مختصر کریں, ہم اپنے موضوع کو سمیٹتے ہیں. علامہ صاحب بھی تشریف فرما ہیں, وہ بھی خطاب فرمائیں گے. بات مختصر کریں اور اپنے موضوع کو سمیٹ کے ہم بات ختم کرتے ہیں. توجہ ہے. اب یہ جو رات آگے یہ جو آج کی رات ہے, حضور علیہ السلام فرماتے ہیں یہ جو آج کی رات ہے نا, یہ اللہ نے کسی اور نبی کو عطا فرمائی نہیں. یہ کسی اور نبی کو اللہ نے عطا فرمائی نہیں, یہ مجھے عطا کی ہے. آقا کیوں؟ حضور سے پوچھا گیا نا, یہ برات کی رات, شب برات کی 15 شعبان کی درمیانی جو یہ رات ہے, حضور سے پوچھا گیا حضور یہ کیوں دی گئی؟ تو اب یہ جملہ سمجھ آ جائے تو بولیے گا, نہیں تو اپنا اپنا نصیب ہے. ہر کوئی نبی کی محبت میں بول نہیں سکتا, اور جس کے من میں شمع جلتی ہو وہ خاموش رہ نہیں سکتا. جملہ ایسا ہے, میرے نبی فرماتے ہیں پوچھا گیا یہ رات کیوں دی گئی, میرے نبی نے فرمایا اللہ ان کو جہنم نہیں دینا چاہتا. سبحان اللہ. بات سمجھ آئی ہے؟ اللہ اپنے بندوں کو جہنم نہیں دینا چاہتا. پوچھا گیا کیوں؟ کہا اللہ نے برات اس لیے دی ہے کہ اے بندہ خدا اس رات کے وساطت سے ایک قدم تو میری طرف چل کے آ, میں اپنی شان کے مطابق 70 قدم تیری طرف چل کے آ. آج رات کی وساطت سے اے بندہ خدا ایک بار تو مجھے پکار کے دیکھ, تو ایک بار پکارے گا میں اپنی شان کے مطابق 70 بار جواب عطا فرماؤں گا. یہ آج کی رات ہے. اس رات میں اللہ تعالیٰ جس نے مرنا ہے اس کا نام بھی لکھ کے, جس نے آئندہ سال میں آنا ہے پیدائش ہونی اس کا بھی نام لکھ کے, جس کو جتنا رزق دینا ہے اتنا لکھ کے, جس کو صحت دینی ہے وہ بھی لکھ کے, جس کو بیماری دینی ہے یہ سارا کچھ لکھ کے, بیماری, صحت, جان, رزق, عزت, شہرت, مقام, تندرستی, ایمان, یہ جتنی بھی کائنات کی نعمتیں ہیں, رحمتیں ہیں, یہ سارا کچھ لکھ کے نا اللہ فرشتوں کے سپرد کر دیتا ہے. اگر آپ کو سمجھ نہ آئی ہو تو میں سادہ کر دیتا ہوں. پچھلے کچھ دنوں میں بجٹ پیش ہوا تو ہمارے وزیر صاحب نے وہ بجٹ پیش کر دیا کہ یہ چیز اتنے کی ہو گئی ہے, یہ اتنے کی ہو گئی ہے, یہ اتنے کی ہو گئی ہے, اس پہ اتنا ٹیکس ہو گیا ہے, اس پہ اتنا ٹیکس ہو گیا ہے, یہ فلاں یہ فلاں یہ فلاں یہ فلاں. اس نے اعلان کر دیا, دستخط کر دیے, اوکے کر دیے. اب کسی کی ضرورت نہیں ہے کہ اس کے خلاف جائے. ایسا ہی ہے. اس نے کسی غریب سے پوچھا کہ بھئی آپ کا گزارا ہو جائے گا؟ نہیں نا. اس نے کسی سے کچھ نہیں پوچھا, اپنی مرضی کا فیصلہ کیا, دستخط کر دیے. اب کوئی مرتا ہے مرے, کوئی جیتا ہے جیے, کوئی جہنم میں جاتا ہے جائے, اس کو کوئی پرواہ نہیں. یار ایک یہ بجٹ ہے جو ہمارے وزیر نے مرتب کیا ہے, اور ایک وہ بجٹ ہے جو آج کی رات اللہ نے مرتب فرمایا ہے. اللہ نے وہ بجٹ لکھ کے سارا کچھ مکمل کر کے, کس کو زندگی, کس کو صحت, کس کو کیا, کس کو کیا, جو کچھ دینا تھا نا وہ سارا کچھ لکھ کے فرشتوں کو دے دیا. اب غروب آفتاب سے لے کر طلوع آفتاب تک اللہ اپنی شان کے مطابق نزول کرتا ہے اور بندوں سے پوچھتا ہے اے گزارا ہوئی جیسی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. سبحان اللہ بندوں کو مخاطب کرتا ہے, جھنجھوڑ کے پکار کے پوچھتا ہے میں نے یہ تحریر کر دیا ہے, تیرا گزارا ہو جائے گا؟ تیری بات بن جائے گی, تیرا نظام چل جائے گا. اگر نہیں چلتا تو مانگ کیا چاہیے؟ مانگ کیا چاہیے؟ اولاد چاہیے, مانگ. صحت چاہیے, مانگ. رزق چاہیے, مانگ. ہم مسجدوں کے دروازوں پہ باہر کھڑے ہو کے مانگنے کو تیار ہیں, مسجد کے اندر آ کے اللہ سے مانگنے کے لیے تیار ہیں, بندوں سے, دوستوں سے مانگنے کے لیے تیار ہیں, اللہ سے مانگنے کے لیے تیار. اور قلعہ کیا ہے؟ یہ
सारी मुसीबतें मुझ ही पे क्यों आती हैं? ये रिस्क की तंगी मुझ ही पे क्यों है? ये बीमारियों के डेरे मुझ ही पे क्यों है? जब अल्लाह दे रहा है, तूने मांगा नहीं, अब गिला कैसा है? अल्लाह की रहमत बंदों को पुकार पुकार के मुखातब करके झंझोड़ के कहती है, मांगो मांगो मांगो। दोस्त से मांगते 10 बंदों के सामने शर्मिंदा करता है, देता फिर भी नहीं है। खुदा बताता भी किसी के नहीं है और दे के खुश भी हो जाया करता है। अल्लाह कैसे कैसे देता है, कैसे कैसे नवाजता है। एक बात सुभान अल्लाह, हाय हुजूर का गुलाम था, यमन का रहने वाला, रंग का स्याह रंग का गुलाम था, यमन में उसने कलमा पढ़ लिया। हुजूर का देखा नहीं, नाम सुना, कलमा पढ़ लिया। ज़बान में जब अल्लाह और उसके रसूल का नाम जारी हुआ ना, उसकी मिठास दिल के अंदर उतरती है। मिठास अंदर उसके दिल में उतरती, और मिठास ने अंदर ऐसा घर दिया कि उसने कहा, यार जिस नबी का नाम इतना मीठा है, उसका चेहरा कितना मीठा होगा। हुजूर की ज़ियारत के लिए यमन से चलते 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 मक्के आ गया। अपने नबी को जानता नहीं है, बस नाम सुना है। मक्के पहुंचा ना तो ख्याल आया कि मैंने अपने नबी से भी मुलाकात करनी है, पहले वहां जाऊं या काबे का तवाफ करूं। तो ख्याल आ गया कि भाई वहां भी जाना है, तो ऐसा करता हूं, पहले खाना काबा का तवाफ करता हूं, तो फिर हुजूर की बारगाह में जाऊंगा, जरा वहां पे ज्यादा वक्त गुजारूंगा। इस नीयत से वो खाना काबा का तवाफ करने लगा ना, तवज्जो कीजिएगा, और कोई लफ्ज आता नहीं है, सिर्फ या करीम एक लफ्ज आता है बस, और कुछ नहीं। वो खाना काबा का तवाफ करने लगा ना, और ये बात इतनी मजे वाली है, लुत्फ आने वाली है, ईमान ताज़ा करने वाली है, झूम जाएंगे कि वो जैसे ही चलने लगा ना, आगे आगे वो, उसके पीछे पीछे मेरा नबी आ गया। सुनने की कीमत ना समझ आई हो तो मैं यूं कह देता हूँ कि सारी कायनात बशमूल अंबिया के, आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक, और ईसा अलैहिस्सलाम से लेकर अबू बकर सिद्दीक तक, अबू बकर सिद्दीक से लेकर अली पाक तक, अली पाक से लेकर कयामत की सौ तक, सारी कायनात नबी के पीछे चलने के लिए एजाज समझती है। वाह यमन के गुलाम, तेरे मुकद्दर पे कुर्बान जाऊं। सारी कायनात नबी के पीछे चलती है, नबी तेरे पीछे पीछे चल रहा है। सुभान अल्लाह, वो चल रहा है, वो उसके पीछे चल रहे हैं। हजर अस्वद मकाम इब्राहिम के सामने आया ना जब, तो हजर अस्वद के सामने जब पहुंचा तो लोग वहां पे हजर अस्वद को चूम भी रहे थे, सलाम भी कर रहे थे। तो वो वहां पे पहुंचा तो उसको और कुछ भी नहीं आता ना, उसने अपने अंदाज में कहा, या करीम, सुभान अल्लाह, उसकी ये जो अंदाज, ये अदा थी ना, ये मेरे नबी को आ गई पसंद। सुभान अल्लाह। जब छोटा सा बच्चा ना पहली बार बोले ना, तोतली जबान से वो कहे ना बाबा या कहे ना पापा, तो हम उसकी नकल उतारते हैं ना, होता है ना। वो क्यों नकल उतारते हैं उस बच्चे की? वो कहते हैं उसकी जो ये अदा है, उससे मुझे प्यार आ रहा है कि मैं उसकी नकल उतार रहा हूँ। वो तो छोटा सा बच्चा है, उसने जिस तरह भी कहा, बड़े ने भी उस तरह कहा, वो अपनी मोहब्बत का इजहार करता है। अब अगर ये जुमला समझ आ गया तो इसके बाद मजा दीजिएगा कि वो गुलाम और कुछ नहीं आता, उसने अपने अंदाज में कहा, या करीम, मेरे नबी ने उसी अंदाज में कहा, या करीम। जब उसने ना सुना कि कोई मेरी नकल उतार रहा है, तो उसने पीछे मुड़ के देखा। सुभान अल्लाह। हुजूर उसके पीछे थे, वो नहीं जानता कि हुजूर इन्हीं का मैंने कलमा पढ़ा, ये मेरे आका हैं, ये सारा कुछ है, वो नहीं जानता। उसने मुड़ के देखा ना, तो ख्याल आते हैं मैं परदेसी हूँ, ये यहाँ के रहने वाले हैं, कोई मुसीबत ना बन जाए। उसने ना फिर खामोश होकर ना आगे चलना शुरू कर दिया। अब वो जिस अंदाज में चले ना, मेरा नबी भी उसी तरह चले। यार कहाँ से इस मोहब्बत का अंदाज लेके आए? किसी के पास है इतनी मोहब्बत जो अपने गुलामों से इस अंदाज से प्यार करे?
जो ही वो चलते चलते फिर आया ना हजरत असद के सामने, उसने फिर कहा या करीम। हुजूर ने उसी अंदाज में कहा या करीम। उसने फिर मुड़ के देखा, चुप करके फिर चल पड़ा। सुभान अल्लाह। 7 चक्कर उसने लगा लिए और 7 चक्कर वो आगे आगे, लाल पीछे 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 पीछे। जो अंदाज वो अपनाता गया, मेरा नबी वही अंदाज अपनाता गया। जब 7 चक्कर पूरे हुए ना, तो उसने 7वीं बार कहा या करीम। तो मेरे नबी ने उसी अंदाज में कहा या करीम। अब वो मुड़ के खड़ा हो गया। अब उसने पता जुमला क्या था? उसने कहा सोनिया जी तू इतना सोना है ना होंदा, मैं अपने नबी को शिकायत लानी सी। उसने कहा अगर तू इतना सोना ना होता, मैं अपने नबी को शिकायत करा देता। उसकी सादगी पे मुस्कुराया। यार मैं तो इस अंदाज में ये जुमला कहना चाहता हूँ कि जब हुजूर मुस्कुराए उस सादा की सादगी पे, वो तन्हा हुजूर नहीं मुस्कुरा रहे थे, पूरी कायनात मुस्कुरा रही थी। मैंने ये कहा है कि अगर आप इतने सोने ना होते तो मैं अपने नबी को तेरी शिकायत लगाता। हुजूर ने पूछा अच्छा मैं सोना हूँ? मैं प्यारा हूँ? वो ना कहने लगा आप कहते हैं आप सोने हैं, मुझे तो यूं लगता है आप चलते हैं तो सिर्फ आप नहीं चलते, पूरी कायनात चलना शुरू कर देती। वो कहता है आप सिर्फ इतनी बात तो नहीं है, आप बात करते हैं तो ये पता लगता है सारी कायनात रुक के आपकी बातें सुनने लग गई है। मुस्कुराने लगे, हुजूर मुस्कुराए ना, आपके दंदान से नूर निकलने लगा ना। वो कहने लगा आप कहते हैं कि मैं सोना हूँ, आप मुस्कुराते हैं तो वैसे तो सारी कायनात काबे में आके रोशन होती है, लेकिन जब आप मुस्कुराते हैं तो काबा कभी दर वो दीवार रोशन होना पड़ता है। जिंदाबाद जिंदाबाद जिंदाबाद। लब्बैक लब्बैक या लब्बैक या रसूल अल्लाह। ताजदारे खत्मे नबूवत। इस यकीन से बोला करें कि हम नबी के नाम पे बोल रहे हैं, माशर में हमारे हक में हमारा नबी बोलेगा। अच्छा अब ना हुजूर अलैहिस्सलाम ने उसकी बातें सुनी, इतनी बात तो ये पता चल गई ना कि नबी की इज्जत की बात हो, नबी की शान की बात हो, नबी के हुस्न की बात हो, नबी के कमालात की बात हो, नबी की तारीफ की बात हो, तो सुन के नबी खुश हो जाते हैं। अब हुजूर हो गया खुश। कहा भाई ये बता तू अपने नबी को जानता है? उसने कहा नहीं जानता। कहा कैसे उनका कलमा पढ़ दिया? उसने कहा मैंने उनकी बात सुनी थी, कलमा पढ़ दिया है। कहा फिर उनको मिला क्यों नहीं? कहा कलमा पढ़ा तो अब मैं आया उनसे मिलने के लिए हूँ। अब मैं उनसे मिलने के लिए आया हूँ। तो कहा फिर मिला क्यों नहीं? कहा मैं आया तो यहाँ पे मैंने कहा चलो काबा में तवाफ कर लेता हूँ, फिर अपने नबी को जाके मिलूंगा। अब तवज्जो कीजिएगा, और इससे बड़ी कोई बात है ही नहीं। हुजूर उससे बातें कर रहे हैं, वो अपनी सादगी की बातें करते करते ना, जब बात हुई ना, हुजूर ने कहा तू अपने नबी को जानता है? उसने कहा नहीं जानता। हुजूर ने अपनी गोरी गोरी बाहें फैला दी। कभी कभार अपने मुर्शिद के सीने लगे तो ठंड पड़ती है। अपने उस्ताद को जाके मिलते हैं ना तो सीने में ठंड पड़ती है। सोचो अगर मुर्शिद के सीने लगने से ठंड पड़ती है, उस्ताद के सीने लगने से ठंड पड़ती है, तो नबी के सीने लगने से कितनी ठंड पड़ती है। और कहा देर न कर, मेरे सीने लग जा। उसने कहा आप कौन है? जिसका तूने कलमा पढ़ा है वो मोहम्मद तेरे सामने खड़ा है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे तहकीक, नारे हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत, उलमाए अहले सुन्नत।
تو میرے سینے لگ جا. اتنی کرم نوازیاں. کہا تو میرے سینے لگ جا. اب چاہیے تو یہ تھا کہ جب کائنات کی سب سے بڑی نعمت سامنے ہو اور یہ کہے میرے سینے لگ جا، تو چاہیے تو یہ تھا وہ ایک منٹ کا توقف نہ کرتا اور دوڑتے ہوئے حضور کے سینے لگ جاتا. لیکن اس نے سینے نہیں لگا بلکہ وہ آگے بڑھا اور حضور کے سینے کو بوسے دینے لگا. حضور کے سینے کو چومنے لگ گیا. جب وہ سینے کو چوم رہا تھا میرے نبی نے اپنی باہوں میں لے لیا. جس کے لیے میں نے اس بات کا آغاز کیا تھا وہ بات ختم. حضور نے اس کو اپنی باہوں میں لے لیا. اللہ نے جبرائیل کو کہا جبرائیل جا کے اپنے سونے کو کہہ دے، اس کو کہہ دے اتنا نہ اترا، میں تجھ سے حساب لوں گا. میں تجھ سے میں تجھ سے کس نے کہا؟ اللہ نے کہا. کس نے کہا؟ اللہ نے کہا. اللہ نے کہا کہ میں تجھ سے حساب لوں گا. اگر کوئی عام بندہ ہوتا اور یہ پیغام ملتا کہ اللہ نے کہا ہے میں تجھ سے حساب لوں گا، تو اس کے پاؤں کے نیچے سے زمین سک جاتی اور آنکھوں کے آگے اندھیرا آ جاتا. وہ دیوانہ ہو جاتا کہ اللہ کو کیسے حساب لوں گا. لیکن اس نے کے جبرائیل نے حضور کو کہا. حضور نے اپنے غلام کو کہہ دیا. وہ پہلے نہ جھکا ہوا تھا، اب اکڑ گیا. نہیں سمجھ آئی نا؟ اب آپ کو سمجھ آئے گی میں جو اپنی بات کہنا چاہوں. وہ پہلے جھکا ہوا تھا، اب اکڑ گیا. میں نے کہا اللہ کے نبی کے غلام، اللہ کے بندے، یہ کیا ہے؟ اللہ نے کہا ہے اور تو نخرہ کرنے لگا ہے، اترانے لگا ہے، تجھے ڈر نہیں لگا، تیرے پاؤں کے نیچے سے زمین نہیں سر گئی. اس نے کہا کہیں ہوتا ڈر جاتا. آج تم نے دیکھا نہیں کدھر ہوں. جھوم کے بولو سبحان اللہ. اگر تھک نہیں گئے ہاتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ. اس نے کہا آج کھڑا کدھر ہوں؟ تم نے دیکھا نہیں نبی کی باہوں میں ہوں. سبحان اللہ. بھائی کہنا کیا چاہتا ہے؟ کہا کہنا یہ چاہتا ہوں بندے کو پولیس کی وردی نظر آئے تو گھروں میں چھپ جاتے ہیں، نعرے لگتے جیل بھرو اور پھر فوٹو بنوائے اور اللہ اللہ. ہاں بھائی بھیجے گی ساڑی ضمانت کرائے جی. میں نے کہا ایک دن کے لیے کوٹڑی میں جاؤ تو ڈر جاؤ، فیض آباد میں شل کھاؤ اور پرواہ بھی نہ ہو. سبحان اللہ. نہیں آپ ابھی بات ہی نہیں سمجھ آئی. سبحان اللہ. میں سیاست جانے کی بات کر رہا ہوں، میں تو اپنے نبی کی عزت اور عظمت بات کر رہا ہوں نا. بھائی اس جو یہ نبی کا غلام یہاں پہ فخر کرتا ہے، ناز کرتا ہے، نخرہ کرتا ہے، اتراتا ہے. کیوں؟ اس نے کہا کائنات کو بتانا یہ چاہتا ہوں ہماری کوئی طاقت نہیں ہے، یہ جو بھی کمال ہے نبی کی عزت کی خاطر مل رہا ہے. سبحان اللہ. نہیں لگتا نبی کی باہوں میں آ جائے. جو نبی کی باہوں میں آ جائے وہ نہیں ڈرتا، جو نبی کی نگاہوں میں آ جائے وہ کیسے ڈرا کرتا. نبی کی ایک سزا، سر تن سے جدا، نبی کی ایک سزا، جیو واہ من سب نبیًا فاقتلوه، من سب نبیًا فاقتلوه، من سب نبیًا فاقتلوه، من سب نبیًا فاقتلوه. وتاجدار ختم نبوت، زندہ باد. تاجدار ختم نبوت. زندہ باد. اللہ آپ کو سلامت رکھے جی، سب کو سلامت رکھے، سب کی محبتوں کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. بات ختم کر رہا ہوں. اس نے کہا حضور جبرائیل کو کہتے جا کے یہ اللہ کو کہہ دے مولا تیرا جو جی چاہتا ہے تو حساب لے لینا، جو میرا جی چاہے گا میں لوں گا. سبحان اللہ. اس کو کہہ دے اپنا حساب لے لے، اپنا حساب لوں گا. جبرائیل نے جا کے رب کو کہا، رب نے کہا جبرائیل جا کے اس کو کہہ دے میں تو تجھ سے تیری زندگی کے بارے، تیرے اعمال کے بارے، تیرے گزرے ہوئے معاملات کے بارے میں یہ وہ سارا کچھ پوچھوں گا. اس سے پوچھ تو کیا پوچھے گا، کیا حساب لے گا. جبرائیل نے آ کے کہا، اس نے نا حضور کی باہوں کے اندر سے ہی کہا حضور جا کے جبرائیل کو بتا دیجیے کہ یہ رب کو کہہ دے
تو رب ہے میں بندہ ہوں، تو خالق ہے میں مخلوق ہوں، تو معبود ہے میں عبد ہوں، تو مالک ہے میں تیرا بندہ ہوں، یا اللہ تو پیدا کرنے والا ہے میں پیدا ہونے والا ہوں۔ جب تو ساری کائنات کا رب ہے، مالک ہے، یہ بتا تیری رحمت زیادہ ہے یا میرے گناہ؟ سبحان اللہ اللہ نے فرمایا جبرائیل اس کو کہہ دے میں نے معاف کر دیا، سبحان اللہ اس کو کہہ دے میں نے معاف کر دیا۔ یا اللہ کہنا کیا چاہتا ہے؟ فرمایا بتانا یہ چاہتا ہوں تو اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو کر تو دیکھ، تو نادم ہو کر تو دیکھ، تو اپنے گناہوں کا احساس کر کے تو دیکھ۔ آج ہمارے اندر سے یہ چیز ختم ہو گئی، ہمیں گناہ لگتا ہی نہیں، ہم گناہ کو گناہ سمجھتے ہی نہیں ہیں، بلکہ بڑے فخر سے کرتے ہیں۔ کسی کو جھوٹ بول کے کہتے ہیں اور کوئی ہمارے زندگی کی دسیں میں اس کی دال آیا تھا، دال آنا یہ گناہ نہیں ہے۔ اور بہت سارے ایسے بےہودہ کام، بہت سارے۔ آج کی رات اللہ نے ہمیں اس لیے دی ہے کہ ہم اپنے گناہوں پہ نادم ہو جائیں، اپنے گناہوں پہ شرمندہ ہو جائیں۔ زندگی سے کبھی کوئی سیراب نہیں ہوگا۔ جنہوں نے 100 سال عمر پائی ہے ان سے پوچھو تو وہ بھی مرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اور جس نے 10 سال پائی ہے وہ بھی مرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہم سے بہت زیادہ طاقتوں والے زمینوں کے نیچے ہیں، ہم سے زیادہ پیسے والے زمینوں کے نیچے ہیں، ہم سے زیادہ حسن والے زمینوں کے نیچے ہیں۔ کسی کی طاقت نہیں چلتی، آخر ہم نے جانا ہے، آخر جانا ہے۔ بچوں کے کاروبار سیٹ کرتے ہیں، ان کے کاروبار بناتے ہیں، ان کے لیے گھر بناتے ہیں۔ پوچھنے والا پوچھے تو کہتے ہیں کہ جی میں اپنے بچوں کو سیٹ کر رہا ہوں۔ یارو اپنے بچوں کی اتنی فکر ہے کہ ان کے لیے گھر بھی بناتے ہیں، مکان بھی بناتے ہیں، کاروبار بھی بناتے ہیں، بینک بیلنس بھی بناتے ہیں، گاڑیاں بھی بناتے ہیں۔ جس زندگی میں کچھ سالوں کے لیے رہنا ہے اس کی اتنی فکر ہے، جس قبر میں ہمیشہ کے لیے رہنا ہے اس کے لیے ہمیں کوئی فکر نہیں ہے، کوئی ڈر نہیں ہے، کوئی احساس نہیں ہے۔ جو گزر گئی ہے اس پہ نادم ہو جائیں۔ آج کی رات اللہ سے مانگ لے کہ یا اللہ ہم گناہ گار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہم خطا کار ہیں، ہمیں نیک اعمال کی توفیق دے دے۔ جو بیمار ہیں وہ شفا مانگ لے، جو مقروض ہیں وہ قرض